पश्तीन को इसलिए लॉन्च किया जा रहा है कि पीटीआई को केवीके में ख़त्म किया जाए, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, हमारी तंजीम तो जितनी भी मंजूर की आप मौक़िफ़ देख लें, मंजूर का मौक़िफ़ देख लें, तंजीम का भी देख लें, वो हमेशा से गैर पार्लिमानी रहे और उन्होंने कहा कि हम पार्लिमान के लिए जद्दोजहद नहीं कर रहे, हम कौम के हवाले से और इंसानियत के हवाले से ये जद्दोजहद कर उसमें रहे मंजूर पश्तीन भी शामिल थे, लेकिन अभी तक उस पर हाथ नहीं डाला गया, सिर्फ आपको बार बार गिरफ्तार किया जाता है सर। थैंक यू। बस वो तो आप लोगों को पता है, जो कानूनी फार्मेलिटीज़ थी वो हमने सभी पूरी कर थी, एनओसी वगैरह। जहाँ तक है गिरफ्तारियों का ताल्लुक, बिल्कुल ये तो रियासत की जो पॉलिसी है, ये उसी के मतलब तो हम कुछ ही नहीं कह सकते कि मुझे गिरफ़्तार करना, मंजूर को नहीं गिरफ़्तार करना। लेकिन ये है कि मंजूर इस चीज़ से कभी पीछे हटा नहीं है। वो जब भी मौका आते हैं, जब भी एहतजाज होता है, प्रोटेस्ट होता है, पूरी तंजीम की यही लीडिंग कर रही है, जब भी कोई ऐसे वक़ूआ होता है ये हाज़िर होता है। बाकी रियासत की ये मंजूर तो वो अब मंजूर की वो पोजीशन भी नहीं है कि आप कोई आम सी लीडर उसको समझ के गिरफ़्तार कर ले और कहेंगे कि रियासत आराम से होगी, बैठी रहेगी, ये तो कोई बात ही नहीं। लेकिन बात ये है कि मंजूर अब इनको लाज़मन उस हवाले से, कौमी हवाले से या बैनुल-अक़वामी हवाले से या जो मौजूदा ख़ित्ते की सूरत हाल के हवाले से, अमन के हवाले से मंजूर का एक किरदार है। के खिलाफ एक ही वक़ूए पे इस्लामाबाद पुलिस ने, सीटीडी ने, एफआईए ने 4 एफआईआर दर्ज की थी, जो कि बेसिकली ये सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट है, सो अभी भी उसकी वायलेशन है। एक ही वक़ूए पे एक ही एफआईआर दर्ज हो सकती है। तो अल्लाह ने करम किया, हमारी अदालतों ने बड़ा अच्छा बिहेव किया, हमें 4 वाली एफआईआर में ज़मानत दी थी। अली वज़ीर की और बाकी सब दोस्तों की उसमें ज़मानत हो गई है। आज हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट आते, अली वज़ीर साहब की तरफ से हमने 2 क्वाशमेंट पिटीशन फाइल कर दी कि एक ही वक़ूए पे हमारे खिलाफ आप 3-4 एफआईआर नहीं दर्ज कर सकते थे। एक ही वक़ूआ हुआ था, तरनोल थाने ने जो एफआईआर दर्ज की थी, आप उसके अंदर सेक्शन ईजाद कर देते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल कर दी, देखते हैं हेयरिंग होती है तो क्या करते हैं। सर आप बता दें, आपको पहले भी सियासी इंतकाम का निशाना बनाया, एक दफ़ा फिर आपको गिरफ्तार किया था, और जिस मुकदमे में आपको गिरफ्तार किया, जिस स्पीच पे, उसमें मंजूर पश्तीन भी शामिल थे, लेकिन अभी तक उस पर हाथ नहीं डाला गया, सिर्फ आपको बार बार गिरफ्तार किया जाता है सर। थैंक यू। बस वो तो आप लोगों को पता है, जो कानूनी फार्मेलिटीज़ थी वो हमने सभी पूरी कर थी, एनओसी वगैरह। जहाँ तक है गिरफ्तारियों का ताल्लुक, बिल्कुल ये तो रियासत की जो पॉलिसी है, ये उसी के मतलब तो हम कुछ ही नहीं कह सकते कि मुझे गिरफ़्तार करना, मंजूर को नहीं गिरफ़्तार करना। लेकिन ये है कि मंजूर इस चीज़ से कभी पीछे हटा नहीं है। वो जब भी मौका आते हैं, जब भी एहतजाज होता है, प्रोटेस्ट होता है, पूरी तंजीम की यही लीडिंग कर रही है, जब भी कोई ऐसे वक़ूआ होता है ये हाज़िर होता है। बाकी रियासत की ये मंजूर तो वो अब मंजूर की वो पोजीशन भी नहीं है कि आप कोई आम सी लीडर उसको समझ के गिरफ़्तार कर ले और कहेंगे कि रियासत आराम से होगी, बैठी रहेगी, ये तो कोई बात ही नहीं। लेकिन बात ये है कि मंजूर अब इनको लाज़मन उस हवाले से, कौमी हवाले से या बैनुल-अक़वामी हवाले से या जो मौजूदा ख़ित्ते की सूरत हाल के हवाले से, अमन के हवाले से मंजूर का एक किरदार है। उसमें जितने भी अमन पसंद लोग, इंसानी हकूक़ के लोग, और साथ ही जो वो पॉलिटिशियन जो मुल्क को आईन और कानून के मुताबिक चलाना चाहते हैं, उनमें मंजूर सरफ़हरिस्त हैं। तो ये वो मामूली सी बात नहीं है कि उस पर हाथ डाला जाए, उसको गिरफ़्तार करके और ये फिर अपने मर्ज़ी के फ़ैसले ले सर सके। क्या समझते हैं, कुछ बातें ऐसी भी हो रही है कि मंजूर पश्तीन को इसलिए लॉन्च किया जा रहा है कि पीटीआई को केवीके में ख़त्म किया जाए, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, हमारी तंजीम तो जितनी भी मंजूर की आप मौक़िफ़ देख लें, मंजूर का मौक़िफ़ देख लें, तंजीम का भी देख लें, वो हमेशा से गैर पार्लिमानी रहे और उन्होंने कहा कि हम पार्लिमान के लिए जद्दोजहद नहीं कर रहे, हम कौम के हवाले से और इंसानियत के हवाले से ये जद्दोजहद कर रहे हैं। तो इसमें तो उन्होंने साफ़ कह दिया है कि हम पार्लिमानी तौर पे अब हम आए होते, हम आज़ाद थे। अब मज़ीद तंजीम की डिसीजन है कि वो क्या डिसीजन लेते हैं, कैसे डिसीजन लेते हैं, उसकी हमें पाबंदी करनी पड़ती है। जहाँ तक पीटीआई के हवाले से जो ये क्वेश्चन किया जा रहा है, तो हमने तो शुरू से यही कहा था कि हम इस हवाले से कुछ भी नहीं कर रहे, कि हम, क्योंकि ये पार्लियामेंट के किरदार से, पार्लियामेंट का जो आईनी वो है, उससे हमें इनकार नहीं है, लेकिन पार्लियामेंट के किरदार के हवाले से हमें तहफ़्फ़ुज़ात है, क्योंकि पार्लियामेंट का अब वो किरदार नहीं रहा है जो होना चाहिए था, जो होना चाहिए। अब आप पार्लियामेंट को देख ले, जो जितने बिल पास हुए हैं, हमने इसकी मुखालफत की, लेकिन जितने बिल पास हुए एक दिन में मेरे ख्याल में 54 कितने थे, इतने, तो ये कोई बग़ैर बहस मुबाहिसे के, और जिस तरह से अब इनके मुल्क के जो हालात हो रहे हैं आप सब देख रहे हैं, तो इसके हवाले से जहाँ तक पीटीआई वालों का ये मौक़िफ़ है या दूसरे लोगों का कि पीटीआई के वोट को तोड़ के ये अपने से नहीं,
یہ ایک الگ سی بات ہے کہ بہت سے لوگوں کو جو بہت تنظیموں کے اندر ہیں وہ ہمارے اس موقف کو امن کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، اس ریاست کی پالیسی کے حوالے سے جو وہاں پہ جنگیں لڑی جا رہی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، جو انہوں نے ایک ایسی وہ کریٹ کی ہے اس ملک کے اندر، خوف و ہراس کی اسی دہشت گردی کے حوالے سے، جہاں پہ ہم امن کے حوالے سے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں وہاں پہ دہشت گردی کی FIR کاٹی جاتی ہے. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہاں PTI کے ورکر ہو، NP کے ورکر ہو، مسلم لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، وہ پراپرلی ہمارے جو احتجاج ہوتے ہیں اس میں شریک ہوتے ہیں اور ہم اس پہ فخر محسوس کرتے ہیں، ہم خوش ہوتے ہیں کہ مطلب امن کے حوالے سے، جو دہشت گردی کی خاتمے کے حوالے سے اور سیکیورٹی اداروں کے حوالے سے جو عام شہری کا موقف ہے یا عام ورکر کا موقف ہے، ہمیں اس پہ فخر ہے اور ہم اس پہ فخر کرتے رہیں گے. اور ہم ان کی یہ سوچ کو جو ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہے پارلیمان کے علاوہ، جو ان باتوں پہ ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ملک جس اسٹیج ٹائم آگے ہم جا رہے ہیں. سر وہ تو بتا رہے ہیں موبائل کیوں واپس نہیں کیا جا رہا؟ آپ کا جو موبائل ہے وہ کیوں واپس نہیں کیا جا رہا ہے سر آپ کو؟ نہیں، موبائل انہوں نے تانے میں واپس کیے ہیں، وہاں پہ پڑے ہوئے، لیکن وہاں پہ جو میرے پرس کے اندر تھے 1 لاکھ سے 1,05,000 کتنے روپئے تھے، اس میں سے اب وہ 14,000 روپیہ مان رہے باقی. تو میں نے سامان رکھ دیا، میں نے کہا میں ایسے نہیں لے کے جاؤں گا، جو میرا حق تھا وہ مجھے دیا جائے، کیونکہ یہ تو بس لوگوں کی کہ وہ جو چیز قبضے میں لے لیتے، بس لوگ کہتے کہ تانے سے جان چھوٹ جائے، ہمیں ہر چیز کے لیے کھڑا ہونا. اچھا آخری سوال بتا دیں، 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے یا جو الیکشن کمیشن؟ دیکھیں ہم تو اسی لیے جو جدوجہد کر رہے کہ اس ملک کو آئین کے مطابق چلایا جائے، وہ 90 ڈیز یا 60 ڈیز الیکشن ہونی چاہیے. جو الیکشن نے کل ڈیٹ دی ہے اس سے آپ جنوری کے آخری، یہ تو اس کے حق میں ہے، یہ پہلے دینا چاہیے تھا پر ابھی دے دیا، یہ بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن آگے اس پہ وہ قائم رہنا چاہیے، یہ سب سے بڑی مہربانی. تو اس میں تو انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ ہم پارلیمانی طور پہ اب ہم آئے ہوتے، ہم آزاد تھے، اب مزید تنظیم کی ڈیسیجن ہے کہ وہ کیا ڈیسیجن لیتے، کیسے ڈیسیجن لیتے، اس کی ہمیں پابندی کرنی پڑتی ہے. جہاں تک PTI کے حوالے سے جو یہ کویشچن کیا جا رہا ہے، تو ہم نے تو شروع سے یہی کہا تھا کہ ہم اس حوالے سے کچھ بھی نہیں کر رہے کہ ہم، کیونکہ یہ پارلیمنٹ کے کردار سے، پارلیمنٹ کا جو آئینی وہ ہے اس سے ہمیں انکار نہیں ہے، لیکن پارلیمنٹ کے کردار کے حوالے سے ہمیں تحفظات ہیں، کیونکہ پارلیمنٹ کا اب وہ کردار نہیں رہا ہے جو ہونا چاہیے تھا، جو ہونا چاہیے. اب آپ پارلیمنٹ کو دیکھ لیں، جو جتنے بل پاس ہوئے ہیں، ہم نے اس کی مخالفت کی، لیکن جتنے بل پاس ہوئے ایک دن میں میرے خیال میں 54 کتنے تھے اتنے، تو یہ کوئی بغیر بحث مباحثے کے، اور جس طرح سے اب ان کے ملک کے جو حالات ہو رہے ہیں آپ سب دیکھ رہے ہیں، تو اس کے حوالے سے جہاں تک PTI والوں کا یہ موقف ہے یا دوسرے لوگوں کا کہ PTI کے ووٹ کو توڑ کے یہ اپنے سے نہیں، یہ ایک الگ سی بات ہے کہ بہت سے لوگوں کو جو بہت تنظیموں کے اندر ہیں وہ ہمارے اس موقف کو امن کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، اس ریاست کی پالیسی کے حوالے سے جو وہاں پہ جنگیں لڑی جا رہی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، جو انہوں نے ایک ایسی وہ کریٹ کی ہے اس ملک کے اندر، خوف و ہراس کی اسی دہشت گردی کے حوالے سے، جہاں پہ ہم امن کے حوالے سے ایکٹیویٹیز کرتے ہیں وہاں پہ دہشت گردی کی FIR کاٹی جاتی ہے. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہاں PTI کے ورکر ہو، NP کے ورکر ہو، مسلم لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، وہ پراپرلی ہمارے جو احتجاج ہوتے ہیں اس میں شریک ہوتے ہیں اور ہم اس پہ فخر محسوس کرتے ہیں، ہم خوش ہوتے ہیں کہ مطلب امن کے حوالے سے، جو دہشت گردی کی خاتمے کے حوالے سے اور سیکیورٹی اداروں کے حوالے سے جو عام شہری کا موقف ہے یا عام ورکر کا موقف ہے، ہمیں اس پہ فخر ہے اور ہم اس پہ فخر کرتے رہیں گے. اور ہم ان کی یہ سوچ کو جو ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہے پارلیمان کے علاوہ، جو ان باتوں پہ ہمارے ساتھ شامل ہوتی ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ملک جس اسٹیج ٹائم آگے ہم جا رہے ہیں. سر وہ تو بتا رہے ہیں موبائل کیوں واپس نہیں کیا جا رہا؟ آپ کا جو موبائل ہے وہ کیوں واپس نہیں کیا جا رہا ہے سر آپ کو؟ نہیں، موبائل انہوں نے تانے میں واپس کیے ہیں، وہاں پہ پڑے ہوئے، لیکن وہاں پہ جو میرے پرس کے اندر تھے 1 لاکھ سے 1,05,000 کتنے روپئے تھے، اس میں سے اب وہ 14,000 روپیہ مان رہے باقی. تو میں نے سامان رکھ دیا، میں نے کہا میں ایسے نہیں لے کے جاؤں گا، جو میرا حق تھا وہ مجھے دیا جائے، کیونکہ یہ تو بس لوگوں کی کہ وہ جو چیز قبضے میں لے لیتے، بس لوگ کہتے کہ تانے سے جان چھوٹ جائے، ہمیں ہر چیز کے لیے کھڑا ہونا. اچھا آخری سوال بتا دیں، 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے یا جو الیکشن کمیشن؟ دیکھیں ہم تو اسی لیے جدوجہد کر رہے کہ اس ملک کو آئین کے مطابق چلایا جائے، وہ 90 ڈیز یا 60 ڈیز الیکشن ہونی چاہیے.
जो इलेक्शन ने कल डेट दी है इससे आप जनवरी में सर आखिरी जनवरी के आखिरी ये तो इसके हक में है, ये पहले देना चाहिए था पर अभी दे दिया, ये भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन आगे इस पे वो कायम रहना चाहिए, ये सबसे बड़ी मेहरबानी, थैंक यू।